श्री लंका। इमरान खान साहब अभी हाल ही में श्रीलंका गए थे और पूरी कौम ने वाहवाही की कि वे श्रीलंका ने ये किया था कि कोविड की वजह से जिनकी डेथ हो रही थी मुसलमानों की, उनको दफनाने की इजाज़त नहीं दे रहे थे। इमरान खान साहब के वहाँ बहुत सारे फ़ैन भी हैं, वहाँ का वज़ीर आज़म भी इमरान खान साहब को पसंद करता है। तो इमरान खान साहब ने उससे रिक्वेस्ट की और उसने वादा किया कि अच्छा भाई, अब जिन मुसलमानों की कोविड की वजह से डेथ होगी हम उनको दफनाने की इजाज़त देंगे। बहुत अच्छा हो गया, ज़बरदस्त हो गया। लेकिन अब श्रीलंका ने ऐलान किया कि भाई हम नकाब पे और हिजाब पे पाबंदी लगाएंगे, जो बहुत ही यानी कहना चाहिए अनफॉर्चुनेट है। क्योंकि मुझे नहीं पता मेरे सुनने वालों में से कितने लोग श्रीलंका गए हैं। प्रॉब्लम ये है कि जो लोग श्रीलंका जाते हैं वो बस या तो वहाँ कोलंबो जाते हैं या कैंडी घूम के आ जाते हैं, जो उनका बड़ा खूबसूरत शहर है। देखिए, श्रीलंका एक बेसिकली छोटा सा आइलैंड है, गरीब सा मुल्क है। उनका बहुत बड़ा प्रॉब्लम है कि वहाँ दो लोग आबाद हैं, एक तामिल है और एक सिनालीज है। दोनों ज़बानें भी अलग अलग बोलते हैं। सिनालीज अलग ज़बान है, तामिल मोस्टली वो हैं जो साउथ इंडिया से ताल्लुक़ रखते हैं, वो मलयालम बोलते हैं। दोनों की ज़बान अलग, दोनों का कल्चर अलग। और अगर जो लोग श्रीलंका गए उन्होंने देखा होगा कि उनका ओढ़ना, बिछोना, खाना पीना भी थोड़ा सा मुख्तलिफ है। यानी दो ऐसी कौमें आबाद हैं, जैसे पाकिस्तान का होता था ईस्ट पाकिस्तान, वेस्ट पाकिस्तान। बंगाली हमसे बिल्कुल डिफरेंट थे, लेकिन मज़हब ने हमें बांध रखा था। श्रीलंका का ये कि ज़्यादातर लोग बुद्धिस्ट है, लेकिन आप ये देखें कि अगर आप बुद्धिस्ट टेम्पल में जाएंगे तो आपको मोस्टली सिनालीज नज़र आते हैं। अच्छा, श्रीलंका बड़ा खूबसूरत शहर है। जब आप कोलंबो एयरपोर्ट से उतरते हैं तो ऐसा लगता है कि जहाज़ आपका पानी में चला जाएगा, लेकिन जाता नहीं। इसी तरीके से उनका एक बड़ा अच्छा शहर है कैंडी, उसको वो स्मॉल इंग्लैंड भी कहते हैं। वहाँ इंग्लैंड जैसा वेदर रहता है, बहुत ही खूबसूरत। यानी हमारे मरीज से कंपेयर नहीं करना चाहिए, लेकिन मरीज से ज़्यादा अच्छा खूबसूरत इलाका है वहाँ का। और क्योंकि गुर्बत है इसलिए चीज़ें बहुत सस्ती हैं। तो मैं श्रीलंका गया तो मैं तो कनाडा से गया था, तो मेरी जेब में डॉलर्स थे। आप यकीन करें, मामूली सी रकम पे, छोटे छोटे $5-10 पे मैंने कैंडी में वो सर्विसेज ली कि जो दुनिया में कहीं नहीं मिलती। यानी $5 में आपने उसे ताज़ी फ़िश पकड़ के उसने आपको खिला दी, $5 में उसने आपकी बोट की सैर करा दी, $19 में मर्सिडीज़ ड्राइवर समेत मिल गई आपको। बहुत ही सस्ता ही, बड़ा अच्छा। लेकिन उनका ये बेसिक प्रॉब्लम बहुत अरसे तक चलता रहा। उसके बाद क्या हुआ श्रीलंका में कि सख्त किस्म की खाना जंगी हुई। टाइमल टाइगर आपने सुना होगा, बड़े ख़तरनाक लोग हैं। फाइनली मेरा ख्याल है टामिल्स ने ओवरकम किया और श्रीलंका में अब वही लोग हुकूमत कर रहे हैं। उनका वज़ीर आज़म भी टामिल है। और इमरान खान साहब जब गए थे, बहुत से लोग उनको मिलने आए थे, उनमें ज़्यादातर मेरे टामिल नजर आए। उनकी टीम में ज़्यादातर टामिल हैं, सिनालीज कम हैं सिनालीज लेकिन कम है। और आपको देखने से, उनके एक्सेंट से, हर चीज़ से अंदाज़ा हो जाएगा ये सिनालीज है या टामिल है। अच्छा, श्रीलंका की एक और बात बड़ी अच्छी है कि कहा जाता है कि जन्नत से जब आदम और हवा को निकाला गया तो हज़रत आदम को श्रीलंका में उतारा गया और बीबी हवा को सऊदी अरब में। तो जो लोग माशाल्लाह से हज उम्रे पे गए हैं, उन्होंने अरफात के मैदान में एक पहाड़ देखा होगा, उसको जबलुर रहमा कहते हैं। वो जबलुर रहमा वो जगह है जहाँ हज़रत आदम, हज़रत बीवी हवा दुनिया में पहली दफ़ा दोबारा मिले थे। दुआएं करते थे कि या अल्लाह पाक हमें साथी से मिला दे। वो दोबारा मिले थे, इसलिए उस पहाड़ का नाम जबलुर रहमा यानी रहमत वाला पहाड़ है। जबल पहाड़ को कहते हैं ना अरबी में। श्रीलंका में एक जगह है पहाड़ी के ऊपर, वहाँ एक बहुत बड़ा सा पैर का निशान है। और उस पैर के निशान को उन्होंने शीशे का एक कहना चाहिए फ्रेम बना के महफूज कर लिया है और उस पर लिखा है एडम्स फुट। अब जो श्रीलंका जाता है मैं उन्हें दावत दूंगा कि वो एडम्स फुट ज़रूर देखें, क्योंकि हो सकता है वो हज़रत आदम का ही कदम हो। अब ज़रा सा आप गौर कीजिए कि हज़रत आदम को जन्नत से उतारा जा रहा है, वो श्रीलंका से पैदल चल के सऊदी अरेबिया जाते उस ज़माने में जब दुनिया बनी थी। और आपको कुरान की रूह से पता होगा कि उस वक्त पूरी दुनिया में पानी होता था, जानवर वानवर रहते थे यहाँ। और अल्लाह ताला का अर्श भी यही होता था। जब अर्श को ऊपर ले गया अल्लाह ताला, तो अल्लाह ताला ने कुरान में कहा कि मैंने पहाड़ को पानी में मेखों की तरह गाड़ दिया।
مگر پانی کے اوپر خشکی آ گئی. تو جب حضرت آدم کو پھینکا گیا تو پتہ نہیں کتنی خشکی تھی, وہ کتنی مشکل سعودی عربیہ پہنچے ہوں گے. تو یقیناً حضرت آدم میرے اور آپ کے جیسے انسان نہیں ہوں گے, ان کا قد 6 فٹ کا نہیں ہوگا. ان کی جو قبر حضرت حوا کی ہے, آدھی قبر جو نیل کے کنارے ہے, وہی تقریباً کوئی میرے خیال ہے بلا مبالغہ 8-9 فٹ کی تو ہوگی. تو ہم نے حضرت آدم کو دیکھا تو نہیں, لیکن میرا اندازہ ہے کہ حضرت آدم کا قد جو ہے وہ عام آدمیوں سے بہت زیادہ اونچا ہوگا. وہ یقیناً 8-10 فٹ کے ہوں گے یا اور بھی لمبے, اور ان کا پاؤں بھی یقیناً اسی حساب سے بڑا ہوگا کیونکہ بیلنس رکھنے کے لیے پاؤں. تو جو آدم فٹ ہے وہ ایڈمس فٹ بہت بڑا ہے. پھر جب ہم جاتے ہیں مکہ معظمہ میں تو ہم حضرت ابراہیم کی جگہ دیکھتے ہیں, مقام ابراہیم جہاں کھڑے ہو کے انہوں نے کعبہ بنایا. وہاں بھی 2 پیروں کے نشان ہیں, وہ نارمل آدمی کے لگتے ہیں. تو اب یہ بڑا کنفیوژن ہے کہ پتہ نہیں حضرت آدم کا قد کیا ہوگا, لیکن بہرحال وہ پہلے انسان تھے تو یقیناً ہم سے آپ سے مختلف ہوں گے, اور پیدل چل کے سعودی عرب پہنچ گئے تھے تو یقیناً وہ ایکسٹرا آرڈنری ان کا قد و قامت ہوگا. بہرحال آدم فٹ ہے شری لنکا میں. تو شری لنکا کی بات ہو گئی. شری لنکا میں اگر آپ جائیں تو آپ دیکھیں گے اسٹون کا سارا کاروبار, جتنا بھی اسٹون کا کاروبار ہوتا ہے, ہیرو کا کاروبار ہوتا ہے, شری لنکا میں اسٹون بہت ہے, اور خصوصاً روبی بہت سستے ملتے ہیں. میں بھی وہاں سے لایا تھا روبی, اور جب میں کینیڈا میں لایا اور میں نے پرائز بتائی یہاں کے جیولرس کو تو وہ لوگ بڑے حیران ہوئے. تمام اسٹون کا کاروبار اور ہیرے جواہرات کا کاروبار مسلمان کرتے ہیں. اور شری لنکا میں اگر کوئی مرسیڈیز کی لیموزین گزرے, جو مطلب مرسیڈیز سے ذرا بڑی ہو, یا کسی اچھی کار کی لیمو, تو آپ دیکھیں گے اس میں اندر پردے لگے, آپ کو نظر نہیں آئے گا اندر کیا ہے سوائے ڈرائیور سیٹ کے. وہ سب مسلمانوں کی, اور وہ سب وہ ہیں جو اسٹون کا کاروبار کرتے, مالدار لوگ ہیں. اب یہ وہ لوگ ہیں جو مالدار ہیں, اور ان کا ظاہر انفلوئنس ہے. ایک خاص ایریے میں ان سب کا کاروبار ہوتا ہے اسٹون کا, اور اس خاص ایریے میں یہ چھائے ہوئے. تو ایسے لوگوں کے خلاف شری لنکن حکومت ایسا قانون لیا ہے کہ وہ حجاب نہیں پہن کے آ سکتے, یا حجاب نہیں پہن سکتے, یا نقاب نہیں لے سکتے. تو بڑی زیادتی ہے. اور بلکہ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اگر ایسا قانون واقعی قانون بن جاتا ہے تو وہ تو جو کاروبار کرتے ہیں حجاب پہن کے کرتے, اپنی گاڑیوں میں جاتے حجاب پہن کے جاتے, اس کا کیا ہوگا؟ میں نے سنا ہے, مجھے پتہ تو نہیں ہے, میں نے اپنی ریسورس سے سنا ہے کہ عمران خان صاحب کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو بھی کینسل کروا دیں. شری لنکن گورنمنٹ سے بات کریں کہ بھئی یہ زیادتی مت کرو مسلمانوں پہ. اللہ کرے وہ اس میں کامیاب ہو, لیکن یہ بہت زیادتی ہے. لیکن شری لنکا ایسی قوم ہے کہ جو میرا تجربہ, میں وہاں کافی عرصہ رہا, میں وہاں دوسرے شہروں میں بھی گیا, میں پتالم گیا, کولمبو, کینڈی, بہت سارے شہروں میں گھوما پھرا. میرا ایک بڑا اچھا دوست تھا جو مجھے لے کے گھوما پھرا کرتا تھا. اس کے والد ایکچولی فیڈرل منسٹر تھے, تو ہمیں آسانی ہو گئی تھی گاڑی واڑی کی, آنے جانے کی. اس نے مجھے پورا شری لنکا گھمایا. میں نے وہاں کی تہذیب و تمدن, لوگوں کو قریب سے دیکھا. بڑے اسٹبن لوگ ہیں, ایک دفعہ قانون لے آئیں گے تو بدلیں گے نہیں. لیکن ہو سکتا ہے عمران صاحب کی چاہت, ان کے بڑے فین ہیں وہاں, وزیر اعظم خود فین ہے, اور اللہ تعالیٰ عمران خان کو وزیر اعظم رکھے پاکستان کا, اور اللہ کرے وہ نیگوسیشن میں کامیاب ہو اور مسلمان عورتوں پہ پابندی نہیں لگے, کیونکہ بڑی زیادتی ہوگی. وہ برسوں سے شری لنکا میں رہتے ہیں. یہ تو خیر شری لنکا 3rd ورلڈ کنٹری کا پور کنٹری ہے, تو اس کو زیادہ زور زبردستی نہیں کر سکتے, لیکن یہ تو سویلائز ورلڈ میں ایکسیپٹیبل ہے ہی نہیں. تو دیکھیے اللہ کرے قانون واپس ہو جائے. آپ بھی دعا کریں, میں بھی دعا کروں گا. جب تک کے لیے فی امان اللہ.